हेलो, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम इस वीडियो में तैयारी करेंगे इस्लामियात इख्तियारी की। पहले तो मैं ये आपको बताना चाहूँगी कि आज का इस्लामियात लाजमी का पेपर बिल्कुल वही आया जो हमने आपको बताया था। मैंने आज के पेपर पर एक वीडियो अपलोड की है। अगर आपने अभी तक वो नहीं देखी तो जल्दी से देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। चलें अब हम शुरू करते हैं इस्लामियात इख्तियारी के इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चंस की तैयारी। सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा बच्चे ये सोच रहे होंगे कि इतना सिलेबस है, हमने कवर कैसे करना है, लेकिन आप सबने घबराना नहीं। आप सबको जो जो टॉपिक मैं बताऊंगी सिर्फ आप लोगों ने वही याद करने हैं, ठीक है। इंशाल्लाह पेपर उसी में से आएगा। किताब खोलें और पेन या पेंसिल अपने हाथ में रखें। चलें शुरू करते हैं। द फर्स्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन टॉपिक इज इस्लामिक तहजीब व तअद्दुम। इसमें हमारे पास 3 टॉपिक हैं जो कि निहायत ही अहम हैं। पहला टॉपिक हमारे पास है इस्लामी तहजीब के अवामिल। इसमें हमारे पास जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो है अकायद इस्लाम। अकायद इस्लाम को अवामिल भी कहते हैं। इसमें हमारे पास ये होता है कि हमने अल्लाह ताला पर ईमान, फरिश्तों पर ईमान, रसूलों पर ईमान, आखिरत के दिन पर ईमान, अच्छी बुरी तकदीर पर ईमान, अहलामी किताबों पर ईमान रखना होता है, ठीक है। इन सब की वजाहत करनी होती है। दूसरा हमारे पास जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो है इस्लामी तहजीब के अनासिर यानी अरकान इस्लाम। अरकान इस्लाम और होते हैं और अकायद इस्लाम और होते हैं। जो अरकान इस्लाम है वो हमारे पास है नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, कलमा तैयबा, ठीक है। अब हमारा जो आखिरी अहम सवाल है वो है इस्लामी तहजीब व तअद्दुम की खसूसियात। खसूसियात में हमने क्या बयान करना होता है? वहदानियत, इंसानियत, अदल और इंसाफ, मुसावात, पाकीज़गी, ये सारी जो है हमारे पास इस्लामी तहजीब व तअद्दुम की खसूसियात हैं। दूसरा हमारे पास जो बॉक्स है फ़र्द, इसमें हमारे पास जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है तक़वा, ज़िक्र, शुक्र, सब्र। तक़वा क्या होता है? तक़वा हमारे पास इसके लफ्ज़ी मायने डरना और बचना के, यानी ये इस कैफियत का नाम है जो इंसान को बुराई से रोकती है और नेक काम की तरफ रुजू करती है। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट लॉन्ग है वो हमारे पास है शुक्र। शुक्र क्या है? शुक्र है कि अल्लाह ताला ने जो नेमतें हमें अता की हैं उन सब पर शुक्र करना, ठीक है। सब्र, सब्र होता है कि हमने हर उस चीज़ को बर्दाश्त करना जो हमारे लिए सही नहीं, जो नेमत हमारे पास नहीं भी है हमने उस पर भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना सब्र कहलाता है। अब हमारे पास जो अगला टॉपिक है ख़ानदान। इसमें हमारे पास 3 अहम लॉन्ग क्वेश्चंस हैं। वो हैं अमली ज़िंदगी और इसकी अहमियत, वालिदैन के हकूक़, ख़ानदान, खामद और बीवी के हकूक़ व फ़राइज़। ये टॉपिक भी हमारे पास निहायत अहम है। इसमें वालिदैन के हकूक़ और औलाद के हकूक़ व फ़राइज़, इसमें अक्सर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमारे पास हकूक़ किसके हैं और फ़राइज़ किसके हैं। यानी जो हमारे पास वालिदैन के हकूक़ वो औलाद पे फ़राइज़ हैं। वालिदैन के हकूक़ क्या है? यानी वालिदैन का हक जो औलाद ने अदा करना होता है, औलाद पे फ़र्ज़ होता है कि उन्होंने वालिदैन की इज़्ज़त करनी होती है, उनसे प्यार मोहब्बत करना होता है, ठीक है, उनकी माली इमदाद करनी होती है। जो औलाद पे फ़र्ज़ होते हैं और वालिदैन का हक होता है। इसी तरह हमारे पास जो वालिदैन पर फ़र्ज़ है और औलाद का हक है वो है हमारे पास कि औलाद का हक होता है कि वालिदैन उनका अच्छा नाम रखें, उन्हें तहफ़्फ़ुज़ ज़िंदगी दें, उन्हें तालीम व तरबियत दें। ये हमारे पास जो है ना
حق و فرائض تھے جو میں نے آپ کو بتا دیے۔ خاوند اور بیوی کے بھی بالکل اسی طرح نہیں ہے کہ جو خاوند پر فرض ہے وہ بیوی کا حق ہے، جو بیوی پر فرض ہے وہ خاوند کا حق ہے۔ بیوی کا حق جو ہے وہ خاوند پر فرض ہے، خاوند پر فرض ہے کہ اس کو حق مہر ادا کریں، اس کو نان و نفقہ ادا کریں، ٹھیک ہے، اس کے بقا کو اپنا ہی بقا کے ساتھ نیک سلوک کرے، اس کے بعد اس کی عزت کرے، اس کی مالی امداد کرے اور اس کو رہائش دیں، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ نیک سلوک کرے۔ اس کے بعد ہمارا جو نیکسٹ اہم ٹاپک ہے وہ ہے اسلامی معاشرہ۔ اس میں ہمارے پاس جو 3 اہم کوشچنز ہیں جو نہایت اہم ہیں وہ ہے رشتہ داروں کے حقوق و فرائض، ہمسایوں کے حقوق و فرائض اور ریاست کے حقوق و فرائض۔ یعنی ریاست کے حقوق و فرائض کیا ہے ہمارے پاس کہ ایک فرد پہ فرض ہوتا ہے کہ وہ ریاست کے ساتھ وفادار رہے، اس میں جو اپنا کردار ادا کرے۔ ٹاپک ہے علم اسلام۔ علم اسلام میں کیا ہے؟ جہاد سب سے اہم کوشچن ہے ہمارے پاس۔ اس میں ہمارے پاس کیا ہے کہ جہاد جو ہے فی سبیل اللہ، یعنی جہاد اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنا، دین اسلام کے لیے جہاد کرنا، سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ جو ٹاپک ہے ہمارے پاس، ان میں ہمارے پاس اہم جو کوشچنز ہیں وہ تقریباً 5 ہیں، ٹھیک ہے۔ پہلا تو ہے ہجرت مدینہ کے اسباب، واقعات اور نتائج، ٹھیک ہے۔ ہجرت مدینہ کے اسباب، واقعات اور نتائج کہ جب مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے جا رہے تھے تو کتنے سبب بنے، کیا واقعات پیش آئے اور نتائج کیا نکلے۔ اس کے بعد غزوہ بدر کے اسباب اور واقعات، غزوہ احد کے اسباب اور واقعات ہیں، صلح حدیبیہ کے اسباب اور واقعات اور فتح مکہ کے اسباب واقعات۔ یعنی ان سب میں جتنی مشکلات پیش آئی، جتنی مشکلات سے سامنا کیا گیا اور جو تھے دشمن کو شکست دی گئی، یہ سارا کچھ ہم نے اس میں بیان کرنا ہے۔ اس کے بعد آخری جو ہمارا ٹاپک ہے خلافہ راشدین۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، یعنی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ابتدائی مشکلات، جنگیں، یعنی ایک جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لشکر بھیجا تھا، اس میں صبح سلار حضرت اسامہ کو بنایا جس کو لشکر اسامہ کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، یہ پورا واقعہ۔ اس کے بعد ہمارے پاس جتنی بھی جنگیں ہوئی تھی وہ ساری اس میں ایڈ ہیں۔ آخری ہمارا جو ٹاپک ہے وہ سب سے اہم ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ، یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی کے اصول اور جتنی بھی غزوات میں آپ نے شرکت کی تھی، سب سے اہم جو غزوہ خیبر میں آپ نے شرکت کی اور غزوہ خیبر کو فتح کیا، وہ سارا واقعہ، ٹھیک ہے، اس میں کتنے صحابہ گئے جنہوں نے فتح کرنے کی کوشش کی، لیکن جب حضرت علی رضی اللہ عنہ آئے تو انہوں نے غزوہ خیبر فتح کر لیا۔ تو یہ والا سارا ٹاپک ہمارے لیے بہت اہم ہے، ٹھیک ہے۔ ہمارے پاس یہ کوشچن تھے جو کہ انشاءاللہ 2026 کے پیپر میں آئیں گے۔ تو جو ہے نا، سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم نے اب یاد کیا کرنا ہے۔ جو کوشچن بتائے ہیں صرف آپ انہی کو یاد کریں تو انشاءاللہ آپ کا پیپر اچھے سے کور ہو جائے گا۔ لیکن میں آپ کو کہوں گی کہ جو ہمارے پاس اسلامی تہذیب و تعدم، اس کے بعد فرد اور خاندان، اسلامی معاشرہ اور علم اسلام ہے، یہ یاد کر لیں تو آپ کے لانگ کمپلیٹ ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور انشاءاللہ یہیں آئیں گے۔ میں اس لیے ساری محنت کر رہی ہوں کہ میں چاہتی ہوں کہ ساری غریب گھر کے لڑکیاں اور لڑکے پاس ہو جائیں، کیونکہ میں خود ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں۔ میں جانتی ہوں کہ غریب گھر سے تعلق رکھنے والے لڑکے اور لڑکیاں نہ تو ٹیوشن پڑھ سکتے ہیں اور نہ ہی وہ اچھی طرح گھر میں بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ اس لیے میں چاہتی ہوں کہ وہ سب لڑکیاں اور لڑکے پاس ہو جائیں۔ آپ یہ سب پیپر یاد کر لیں، انشاءاللہ آپ سب پاس ہو جائیں گے۔ خدا حافظ۔